बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। ये जो निकोलस मादुरो के साथ हुआ है, वेनेजुएला के सदर के साथ, ये आपको एक बार फिर बताता है कि अमरीकी रिजीम चेंज एक खौफनाक और बड़ी ताकतवर हकीकत है। अमरीका ने दूसरे मुल्क में जाकर उनका प्रेसिडेंट उठाकर, तस्वीर आ गई है, प्रेसिडेंट, उनकी अहलिया, फौजी, वो वहां से गायब कर दिया है। कहां है निकोलस मादुरो, वेनेजुएला का प्रेसिडेंट? इस हवाले से अब मालूमात सामने आ रही हैं। और साथ ही मैं आपको ये भी बताऊं कि एक इत्तला और चल रही है कि साद रिजवी का जो घर है, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी मरहूम, उनका मज़ार, मस्जिद, साद रिजवी का घर, वो बिल्कुल साथ साथ एक जगह। तो ये इत्तलात आ रही हैं कि वो गिरा दिया गया है। इस हवाले से क्या मालूम हुआ है, ये भी मैं आपके सामने रखूंगा। इन तमाम चीज़ों से पहले वीडियो को आखिर तक देखिएगा। ख्वाजा आसिफ साहब ने एक ट्वीट किया है, ये जो मंसूर अली शाह साहब और उनके साथ साथ अतर बिन अल्लाह साहब, इनके हवाले से बात की है। अब ये बड़ा दिलचस्प काम हुआ कि मखसूस सहाफ़ियों को ये दिया गया और उन्होंने धड़ाधड़ सोशल मीडिया पर डाला कि मंसूर अली शाह साहब को कितने पैसे मिले, ग्रेजुटी के और पेंशन के, मेडिकल के क्या मिलेंगे, और अतर बिन अल्लाह के साथ क्या होगा। और इसको बड़ा ज़बरदस्त तरीके से, ज़ोर ज़बरदस्ती के साथ फैलाया गया, लोगों को बताया गया कि क्या किया जा रहा है। तो अब ख्वाजा आसिफ साहब ने इस पर ट्वीट किया है, तो आपके सामने सारा आ जाता है ना, प्लान क्या है, फिर बाद में खुलकर तनकीद करनी है। ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं 35 साल की सर्विस के बाद एक विफाकी सेक्रेटरी को 7 से 6 मिलियन रुपए की ग्रेजुटी मिलती है, यानी उसे मिलते हैं कुछ 60-70 लाख रुपए। और ख्वाजा साहब कहते हैं कि आज जज जिन्होंने इस्तीफा दिया, रिटायर्ड नहीं हुआ, हर एक 156-161 मिलियन रुपए लेकर चले गए। यानी ख्वाजा साहब कह रहे 15-16 करोड़ रुपए लेकर चले गए। अगर कोई सेक्रेटरी इस्तीफा देता है तो उन्हें सिफर मिलता है। क्या ये नाइंसाफी नहीं है? ख्वाजा साहब पूछ रहे हैं, क्या ये नाइंसाफी नहीं है? फिर आगे कहते हैं ये जज रिटायरमेंट के फवाइद के लिए अहल नहीं थे, लेकिन बहरहाल इन्हें भारी अदायगियां मिली। एक जज 80 की दहाई में CSS में फेल हो गया। क्या इस तरह की अदायगियों में शफाफियत और इंसाफ नहीं होता? एक पार्लियामेंटेरियन, चाहे वो 40 साल भी पार्लियामेंट का मेंबर रहे, उसको ना कोई प्लॉट, ना पेंशन, ना गाड़ी, ना स्टाफ, सिर्फ और सिर्फ तनख्वाह, जो चंद माह से 4.5 लाख रुपए हुई है, उससे पहले 2.25 लाख रुपए थी, गालियां और कैद बोनस में मिलती है। ये 2 जज जो बनता था, जो नहीं बनता था, सब कुछ समेट कर खुशी खुशी चले गए, घर चले गए, एंड विल हैप्पीली लिव एवर आफ्टर। ख्वाजा साहब ने ये बात की है। देखिए, एक तो ख्वाजा साहब जो बातें कर रहे हैं ना, अभी अदालत पर 26वीं आईनी तरमीम के बाद जब अदालत पर कैप्चर हुआ, फिर उसके बाद तो कोर्ट पैकिंग हो गई, ये तब तनख्वाहें बढ़ाई गई, जजेस की मुराद बढ़ाई गई। और मैं तो कहता हूं बार बार आपके सामने ये बात कि हमारी अदालत का किरदार बहुत ज्यादा काबिल सवाल है। तो फिर क्या हुआ? हमारी अदालत के जजों ने फायदे उठाए और फिर 27वीं तरमीम हो गई। उसके बाद 2 जज साहिबान इस्तीफा देकर घर चले गए। लेकिन क्या काजी फायजिस्ता को पैसे नहीं मिले? सरदार तारिक मसूद को नहीं मिले? उनके घर क्या सैलानी या आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट पे चलते? अथर में उमर अता बंदयाल को पैसे नहीं मिले? तो ये इन लोगों का मामला। और ये जो ख्वाजा आसिफ साहब बातें करें ना, एक पार्लियामेंटेरियन को क्या मिलता है? ख्वाजा साहब चेक करें, एक पार्लियामेंटेरियन जब पॉलिटिक्स में नहीं आया था ना, तो उसके घर की शादी का हमने तंबू देखा था, शामियाना देखा था, वही वो जो फूलों वाला, नीला, गहरा नीला और रंग बिरंगे उसमें फूल बने होते थे पैचेस लगा के, वो तंबू था। पीछे एक पंखा रखा हुआ था बड़ा वाला। ये शादी थी एक हमारे सियासतदान की, वायरल। और फिर उसके बाद अब उनके घर की हम शादियां देखते हैं तो लंदन के होटल, पाकिस्तान के होटल, फिर उसके बाद जिस तरह का पैसा हमें नजर आता है, तो इस पर भी बात करें ना। जिस तरह के घर हम उनके देखते थे, जिस तरह का हम उनका कारोबार देखते थे, और बार बार की वजारतों के बाद हम उनके घर देखते हैं, कारोबार देखते हैं, उनकी हालत देखते हैं। पहले उनके खानों में, उनके मुलाजमीन में हमें ये बड़े बड़े पतीले नजर आते थे,
اب کیا ہوتا ہے؟ اب ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ باقاعدہ محلوں جیسی زندگی گزار رہے ہیں. تو ذرا پتہ کریں کہ ایک پارلیمنٹیرین جب آتا ہے اور جب جاتا ہے تو کیا لے کر جاتا ہے. ہم نے تو یہ بھی دیکھا ہے کہ عثمان بزدار جس کی غربت کے چرچے تھے وہ بعد میں ارب پتی نکلا. اور کیا ہوا اس کے خلاف؟ کیونکہ وہ عمران خان کو چھوڑ گیا تو ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد پنکی گوگی کپتان والی کہانی میں یہ جو بیوروکریٹس ہیں جن کی آپ باتیں کر رہے ہیں، جن سب نے رشوت دی تھی، سب نے، یہ بیوروکریٹس جو ہیں ان میں سے کسی کو پکڑا ہے آپ نے؟ تو سارے سسٹم میں کامن اب تک وہی بغض عمران ہے. جس کو پکڑنا ہے، جس پہ تنقید کرنی ہے، جس کو پبلک میں ذلیل کرنا ہے، گندا کرنا ہے، بغض عمران کے نتیجے میں کرنا ہے. تو خواجہ صاحب آپ وہی کام کر رہے ہیں اور آپ کی حکومت ہے. باتیں کیا کرنی ہے؟ آپ کی حکومت ہے. آپ خواجہ صاحب باقاعدہ طور پر گریبان پکڑیں، باتیں مت کریں. یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے. دوسرا، نکولس مادورو کے ساتھ، وینزویلا کے صدر کے ساتھ کیا ہوا؟ پہلے تو یہ یاد رکھیں کہ دنیا میں سب سے بڑے تیل کے ذخائر، سب سے بڑے، وہ ہیں وینزویلا کے پاس. دنیا میں سب سے بڑے لیتھیم کے ذخائر جو اس وقت تیل سے زیادہ ان ڈیمانڈ ہے وہ ہے وینزویلا کے پاس. معدنیات کے معاملے میں جنوبی امریکہ کا یہ ملک کسی بھی ملک سے زیادہ مالا مال دکھائی دیتا ہے. یہاں سے نکولس مادورو کو اس کے گھر سے اٹھا لیا گیا. یعنی اس ملک کے لوگوں کا فیصلہ. ابھی ہم نے وہ کورینا مچادو جن کو نوبیل پیس پرائز ملا، ان کی باتیں سنی کہ ہم لبریٹ کریں گے اپنے ملک کو، اپنے ملک کے لوگوں کو، ان کی نسلوں کو. اور اس کے بعد یہ کام ہوا ہے. تو کیا یہ کام وہاں کے قانون کا، وہاں کے لوگوں کا، وہاں کے ووٹرز کا نہیں ہے؟ کیا یہ کام امریکہ کرے گا؟ ریجیم چینج ہوگا اور اس کے بعد امریکہ اٹھا کے پھینک دے گا ایک حکومت کو. پتا کیا چل رہا ہے کہاں ہے مادورو؟ اب اس وقت ہمارے سامنے یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ یو ایس ملٹری اسٹرائکس ہوئی کاراکس میں. اس کے بعد پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اناؤنس کیا کہ مادورو اور اس کی بیوی سیلیا فلورس ان کو کیپچر کیا گیا ایلیٹ یو ایس اسپیشل فورسز کی جانب سے، جن میں ڈیلٹا فورس بھی شامل تھی، اور ان کو وینزویلا سے باہر لایا گیا. کرنٹ اسٹیٹس ان کا کیا پتا چل رہا ہے؟ لوکیشن: while his precise facility has not been disclosed for security reasons, Trump stated that Maduro was initially taken to the USS Iwo Jima, an American warship in the Caribbean, and is being transported to New York to face criminal charges. اب یہ جو نکولس مادورو ہے اس کو نیو یارک لایا جائے گا، اس کا حساب ہوگا اور اس سے سوالات کیے جائیں گے. ہمیں یہ پتا چل رہا ہے. تو امریکہ نے اپنے ملک میں بیٹھ کر، ٹرمپ کہہ رہا ہے میں بیٹھ کر اس کو دیکھ رہا تھا، جیسے براک حسین اوباما دیکھ رہا تھا اسامہ بن لادن کا ٹھکانے لگنا، جیسے نکولس مادورو کا ٹھکانے لگنا جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ دیکھ رہا تھا. یا وہ ہوتا نا بندہ بہت بڑا ہوتا ہے، امریکن پریزیڈنٹ ہوتا ہے، دنیا میں زمین پر اپنے آپ کو انتہائی طاقتور سمجھنے والے لوگ، فرعون سمجھنے والے لوگ، تو وہ ایسے بیٹھ کر دیکھتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. اب یہ خبر تھی راول پنڈی کی، قطر میں بیٹھے شخص نے اپنی بیوی کے موبائل پہ دیکھ لیا کہ وہ کسی سے بات کرتی ہے اور یہ الزام ہے اس کا. اس نے اپنی بیوی کو یہاں راول پنڈی میں قتل کروا دیا اور اس نے ویڈیو کال پر وہ سارا قتل کا منظر دیکھا اور یہاں جن لوگوں نے قتل کیا ان سے کہا مار دو اسے، اور انہوں نے مار دیا. تو جتنی بڑی طاقت، قطر میں بیٹھا تھا، کچھ پیسے تھے، یہاں پیسے دے کے رشتہ داروں کو کنونس کر کے اس نے کام کروا لیا. جتنی بڑی طاقت اتنا بڑا کام کروانے کا اسٹائل، اور اتنے اطمینان کے ساتھ بیٹھ کے دیکھنا کہ کیا ہوا ہے، کیسے کیا گیا ہے. یہ ایک زمینی حقیقت ہے اور یہ اس طرح سے کوئی بھی کر گزرے گا. اگر اتنا طاقتور ہو کہ اسے کوئی پوچھنے والا نہ ہو تو آرام سے یہ کام کیا جا سکتا ہے. آخری چیز، جو سعد رضوی کے گھر کو گرانے کی اطلاعات واٹس ایپ پہ وائرل ہو رہی ہیں، میں نے ان کو چیک کیا اور ان میں ویڈیو نظر آ رہی ہے. ویڈیو میں ایک پولیس والا کھڑا ہوا ہے، پولیس والے نے ایک موٹی سی جیکٹ پہنی ہوئی ہے. پولیس کی جو آلیو گرین وردی ہے وہ ہے. جامع مسجد رحمت اللہ للعالمین کے ساتھ والا حصہ ہے اور کچھ حصہ منہدم ہوا ہے. وہاں پہ پردے وغیرہ پڑے ہوئے، ان کو ہٹا کے بندہ ویڈیو بنانے والا اندر جاتا ہے. پتہ یہ چل رہا ہے پولیس سورسز سے کہ ویڈیو پولیس والوں نے ہی بنائی ہے. میں نے چیک کیا، تھانہ شیرا کوٹ کے لوگوں سے کروایا، یعنی یہ کروایا. پھر اس کے بعد میں نے اس کو چیک کیا
ओके, आई हैड टू पॉज। तो फिर इसके बाद मैंने इसको कुछ मजीद लोगों से चेक करवाया तो मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन खादिम रिजवी के मज़ार के साथ कुछ इन्हिदाम का काम हुआ है। मस्जिद एक अरसा बंद रही, बाद में खोल दिया गया उसे। साद रिजवी का घर, अब गो के वहां पर वैसे भी घर नहीं था, लेकिन जो रिहाइश वाला हिस्सा था उसका कुछ हिस्सा गिराया गया है। और ये आजकल में नहीं हुआ जिस तरह वीडियो में दावा किया जा रहा है, ये गुज़श्ता कुछ दिनों में मुसलसल बंद रखा गया था, तब ये काम किया गया और इन्हिदाम जरूर हुआ है, लेकिन इन्हिदाम कोई ताज़ा कार्रवाई नहीं है। इसको गिराना ताज़ा कार्रवाई नहीं है, ये हमें जरूर पता चल रहा है। दूसरा, मैं एक और चीज बताऊं आपको कि पुलिस वालों से जब बात हुई है, पुलिस सोर्सेज से, कि ये क्या किया गया, तो उनका ये कहना था कि ये करना था, वहां पर अब भी लोग आते हैं। खादिम रिजवी के उर्स के मौके पर मना किया गया। लब्बैक के कुछ लोगों को जिनसे पुलिस की बात चल रही थी उनको भी समझाया गया। उन्होंने कह दिया कि खादिम रिजवी का उर्स नहीं होगा, मगर फिर भी कुछ लोग उर्स के लिए आ गए थे, वो गिरफ्तार करके लाहौर के मुख्तलिफ थानों में भेजे गए। सखर से खासतौर पर बस में भरकर लोग आए थे तो उनको भेजा गया। तो अभी भी खादिम रिजवी, उनके बेटों के कुछ फॉलोअर्स हैं, इन तमाम मामलात को संभाला जा रहा है। और ये जो तमाम कार्रवाइयां हैं जिसमें ये इन्हिदाम भी है और कुछ दीगर एक्शंस, दीगर कुछ कार्रवाइयां, ये जारी रहेंगी ता वक्त ये कि लब्बैक के सिलसिले में किसी भी मुमकिना रद्द अमल की कोई भी रमक बाकी है तो ये सिलसिला जारी रहेगा, चीजें मैनेज करने का सिलसिला जारी रहेगा। और मैंने पूछा फिर दोबारा, मैंने कहा खादिम रिजवी के बेटों के हवाले से लब्बैक के एक सोर्स ने मुझे ये बताया था कि उनमें से एक अब नहीं रहे, क्या इत्तलात है? उन्होंने कहा कि इस बारे में हमारे पास तो कोई इत्तलात नहीं है, जिनके पास कोई इत्तलात हो सकती हैं वहीं से आएंगी, वो हो सकते हैं जिनको सब पता है, या फिर वो खादिम रिजवी के साहबजादों में से कोई हो सकता है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।